سلامونه مې واخلئ ملګرو عارف تابان یم دا مهال په اسلام آباد کې او بیا په کمسټ یونیورسټۍ برانچ کې په هوا کینټ کې نو رالم دلته کې ما چې د یونیورسټۍ ته به اپلای وکړو چې کومې پیشې چې دي د هغې په باره کې به تاسو سره د ملګری خبرې کوي نو دلته چې کوم مختلفې ډیګریانې یا چې دي چې کوم سندونه دي هغه ترلاسه کېږي د دې نه به تپوسونه کوو د دې یونیورسټۍ په باره کې چې دا د پاکستان انجینرینګ کونسل نه رجسټر ده یا نه ده او نور چې دي چې کوم ماحول دي کوم تګ راتګ دی د هغې په باره کې به خبرې کوو نو دا را سره وګورئ تلي یو دنده کې اپلای وکړه د هغې نه وروسته بیا رالو دوی سره دلته ګپ شپ ولګوو نو وایي چې په تعلیم باندې خبره نه وه ځکه ټول کلي کې ډاکټره نه وه او موسیقي دلته لکه غټ کفر و د چا د لور نامه سندره نه وه اسی کلي کدھر سے بھیا मैं इस्लाम आबाद से ही हूँ। اسلام آباد हाँ से जी, ग्रेजुएट हो गया था हाँ जी, मैं तो ग्रेजुएट इसके हो बारे गया में हूँ आप क्या इसी कहते हैं ईयर। लोगों को? मैं यही कहता हूँ कि ये बहुत अच्छा है कि आप लोग आओ और सिविल का काम पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा है और ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत ज़्यादा काम है। हाँ और बाकी काम में तो आपको पता है एआई आ गई है, हर किसी को रिप्लेस कर दिया एआई ने, ठीक ऑनलाइन है, भी है ऑनलाइन आ गया, हर चीज़ को रिप्लेस कर दिया। लेकिन सिविल का ऐसा काम है ना, एआई आके रिप्लेस नहीं कर सकता। इंसान जो कर सकता है ना वो एआई नहीं कर सकता, इसलिए सिविल हमेशा टॉप पे जाएगा और सिविल कभी ख़त्म नहीं होगा। बहुत ज़्यादा काम है ठीक है भाई इस यूनिवर्सिटी का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या हिसाब है इसका ये है कि आपका एफएससी में 60% अबव मार्क्स होने चाहिए तो आप एलिजिबिलिटी होते हो कि आप इजीली टेस्ट दे सकते हो। फिर उसके बाद ये है कि इनका ग्रेड होते हैं, एक बनती है लिस्ट बनती है, उसके हिसाब से आपको देखते हैं कि कौन सा लिस्ट में अगर आपका नाम आता है तो फिर आप सिलेक्ट हो जाते हो। वो एक ग्रेड्स बनता है उसके हिसाब से एग्रीगेट। और इस यूनिवर्सिटी का लाइफ जो है ना वो लाइफ बहुत अच्छा है, लेकिन है कि कॉमर्स का ये है कि डिसिप्लिन के हिसाब से बहुत ज़्यादा सख्त है, बहुत ज़्यादा सख्त है। बाकी यूनिवर्सिटियों में इस तरह नहीं होता, लेकिन डिसिप्लिन के हिसाब से बहुत ज़्यादा सख्त है। हम 4 साल गुजारे हैं और कह सकते हैं कि सिविल की फील्ड बहुत अच्छी है, काम बहुत अच्छा है, हमारा डिपार्टमेंट बहुत अच्छा है सिविल का, हमारी जो फैकल्टी है बहुत अच्छी है। हमारे पास 10 to 15 डॉक्टरेट्स हैं जो बाहर से यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए हुए हैं, वो आके हमें पढ़ा रहे हैं, वो बहुत हमें लेक्चर्स दे रहे हैं, वो बहुत अच्छे डॉक्टर्स हैं। और इतने ऐसे डॉक्टर्स किसी यूनिवर्सिटी में नहीं होते। हमारे पास बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो हमें सिविल में ग्रेजुएट्स किया उन्होंने। ठीक है भाई इसमें क्या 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 प्रोग्राम है बी सिविल इंजीनियरिंग है एमएस है और वो जो प्रोग्राम जो है क्या क्या है सिविल में 3 करा रहे हैं, एक सिविल में बैचलर भी करवा रहे हैं, सिविल में एमएस भी करवा रहे हैं और सिविल में पीएचडी भी करवा रहे हैं, तीनों हैं। और बाकी जो डिपार्टमेंट्स हैं उसमें 5-6 फील्ड्स हमारे पास जो है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है और बाकी हैं एआई है, बैफ है, बीबीए है, सीएस है और बाकी चीज़ें हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग خامل ګورو د دې یونیورسيټي چې کوم فاونډیشن لاولنې چې کوم بنیادی ګټه یې ښودل شوې وه په 2005 کې د لاولنې دلته کې کومه د بنیاد چې کومه ګټه وه هغه یې ښودل شوې وه نو دې ځای کې مختلف ډګریانې چې کومې دي هغه ترلاسه کېږي د مختلفو پیشو نه نو دلته کې الکتریکل انجینرینګ هم کېږي میکینیکل انجینرینګ هم کېږي او د دې یونیورسيټۍ په باره کې به نورې تاسو سره خبرې کوو نو دیو چې دی دا ملګري را سره دلته میلاو شو دیو سره خوږې خبرې وکړې आपका बहुत बहुत शुक्रिया مهرباني बहुत बहुत शुक्रिया ٹھیک है शुक्रिया बहुत نو راځئ مخکې راسه دا ویډیو نور مو ګورئ ها ملګرو دلته کې رالو دلته کې دا د دې یونیورسټۍ ایډمن چې کوم بلاک دی کومې داخلي چې کېږي هغه دلته کې کېږي او دې دپاره آنلاین چې کوم انټري ټیسټ دپاره اپلای ده هغه هم د دې ځای نه هم کېږي او آنلاین هم د دې چې کوم ویبسایټ دی په هغې باندې کې هم کېږي نو د دې ځای دلته کې ټرانسپورټ بسونه هم دي او د دې ځای چې نورې کومې ښکلاګانې دي هغه هم تاسو ته ښیم بیا دلته کې د ملګري سره میلاو شوم آنلاین چې کوم اپلای و د بی ایس دپاره هغه مونږ وکړه الله دې وکړي क्या कहना चाहते हैं भाई दोस्तों को? यार मैं बस उन्हें ये कहना चाहूँगा कि अगर वाह और इस्लामाबाद में सिविल के लिहाज से अच्छी यूनिवर्सिटी देख रहे हो ना तो ये बेस्ट है। यहाँ पर आपको HEC PEC से वेरिफिकेशन मिलेगी और वाशिंगटन अकॉर्ड की स्टैम्प मिलेगी और इसकी डिग्रियाँ जो है ना वो पूरी दुनिया एक्सेप्ट करती है। और मैं हमेशा से लोगों को यही कहता हूँ डिग्री वो करो जो पूरी दुनिया माने, सिर्फ पाकिस्तान में माने या तुम्हारे शहर में माने तो ऐसी डिग्री का कोई फ़ायदा नहीं। ठीक है भाई आपने इधर 4 साल गुजारा तो इसका लाइफस्टाइल किस तरह है? यार लाइफस्टाइल की बात करो तो वहाँ के लिहाज से बहुत अच्छा है, पर अगर आप इससे बेहतर चाहते हो तो इस्लामाबाद में आपको इससे भी अच्छा मिल सकता है। इसका फंक्शन वगैरह किस तरह है? फंक्शन यार पहले तो बहुत अच्छा था जब तक स्पोर्ट्स सोसाइटीज़ वगैरह चल रही थी, पर वो कुछ लड़ाई की वजह से स्पोर्ट्स सोसाइटीज़ जब से बंद हुई हैं ना तो इंटरनल फंक्शन तो बिल्कुल कम हो गए हैं और उसके अलावा बिल्डिंग थोड़ी छोटी होने की वजह से फंक्शन वगैरह इधर थोड़े कम हो गए हैं। ठीक है भाई बहुत बहुत शुक्रिया फिर बाद में मुलाकात करूँगा अल्लाह हाफिज़ अल्लाह आपको खुश रखेंगे خامل ګورو دلته کې راغلي د دې ځای دا ښکلاګانې د دې یونیورسټۍ چې کوم
زندګي وه یا د دې چې کوم داخلي وي د هغې په باره کې دې ملګرو نه یو څه تپوسونه وکړو. نو زه به مخکې د دې ځای دا نورې ښکلاګانې به ته هم ښیم د دې ځای په باره کې ورسره نورې خبرې هم کوم راسره وګورئ. ها ملګرو رالو اوس دلته بار ته د دې یونیورسټۍ دا بورډ لګېدل دی په دې کې چې کوم داخلي لاست ډیټ دی هغه هم تاسو ته وایم بیا چې د دې نه کوم کوم شیونه ترلاسه کېږي هغه به هم درته وایم. ها ملګرو د دې یونیورسټۍ مختلف کمپس دي. یو کمپس چې کوم دی هغه په چکسزاد کې او یو دا په ټکساله واکینډ کې دی. نو د دې چې کوم د ترانسپورټ بسونه دي هغه هم د دې ځای نه اسلام آباد شو راولپنډۍ شوه یا داسې نور ځایونو ته هم د دې دا بسونه چې کوم دي هغه د دې ځای نه ځي. نو دا د دې یونیورسټۍ دا ماحول د دې ځای دا د دې ځای نه چې کوم تعلیم یا کوم شعبې چې کومې ترلاسه کېږي یا کومې پیشې یا چې کوم سندونه دي هغه د دې ځای نه دغه ترلاسه کېږي الکتریکل انجینرینګ شو یا داسې نورو. نو ملګرو رالم اوس دې خوا واپس به ځو 26 نمبر ته. نو دغه د زندګۍ چې کوم ساعت دی هغه روان دی او په مخه نو دغه شان د یو بل سره به خوږې خبرې کوو مینه محبت چې دی هغه به سیوا کوو. سړی چې لاول اتنا کې داخل شي او هغه منډې ترړې او هغه کوم د زندګۍ هغه تګ او راتګ نو سړی ډېر زیات وایي چې زه به مخکې کله ځم بیا به کالج ته کله ځم بیا چې د انسان احساسات چې دي دا خو ډېر زیات سیوا دي خو موږ له پکار ده چې دغه شان د یو بل سره خوږې خبرې او مینه محبت چې دي هغه سیوا کړو. نو دا د دې ځای دا نننی ولاګ و د نورو ولاګونو په تمه اوسئ د الله په امان ښاد او آباد او بریالي اوسئ.